ابو हुरैरा ने रिवायत की है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, बदा अल इस्लाम गरीबा, इस्लाम का आगाज जब हुआ तो इस्लाम बड़ा गरीब था। शुरू में बदा, आगाज इस्लाम का जो हुआ है तो इस्लाम जो है बहुत गरीब था। गरीब था यानी बेकस था, अंसारी नहीं था। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था, अमीरुल मोमिनीन अलैहि सलाम थे, खदीजा कुबरा सलामुल्लाह अलैहा थी, हजरत अबू तालिब अलैहि सलाम थे, बाकी कोई नहीं था। शैब अबू तालिब में रहे। मैं जमात उमर को, मेरा चैलेंज है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने साल शैब अबू तालिब में रहे, मुहासरा रहा, बिल्कुल सोशल लिहाज से ऑस्ट्रेसाइज किए गए थे, कोई उनसे दाद सितत नहीं है, खाना कोई उनको बेचता नहीं है, यानी पैसे में खरीदना भी चाहे कोई उसको खरीदना नहीं बेचते ना। आप अपने शहर में जाइए, आप किसी गांव में रहते हैं, शहर अगर सब गांव वाले का ये हो कि इनको कोई खाना नहीं देना, न गंदम इनको बेचना है, न इनको चावल बेचना है, न इनको घी भेजना है, कुछ भी नहीं देना इनको, ये भूख से मरे भी तो उनको कुछ नहीं, पैसे सोने जितना ला इनको नहीं देना, ठीक है ना। और मक्का ऐसा शहर है कि उसमें कोई कुछ उगता नहीं है, सब उसका ताम बाहर से आता है, खाने की चीजें सब बाहर से आता है। मक्के में तो ना बाग है, ना किश्त है, ना पैदावार है, आपको पता है। तो इतने साल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पे रहे शैब अबी तालिब में। कौन था रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? वो शख्स थे जिन्होंने बाप बनकर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की है, ठीक है ना। कौन उनके साथ थे? हजरत फातिमा बिनत असद सलामुल्लाह अलैहा, जिनको रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मां कहा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कौन साथ थे? हजरत जाफर तैयार अलैहिस्सलाम साथ थे। कौन थे? हजरत हमजा सईद शुहदा अलैहिस्सलाम साथ थे। कौन साथ थे? हजरत अकील साथ थे। कौन थे? हाँ, सैयद मुस्लिमीन अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के भाई, जो हर मरहले में, हर मुश्किल मंजिल में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ कभी नहीं छोड़ा। हजरत खदीजा कुबरा सलामुल्लाह अलैहा, शैब अबू तालिब ने। छोड़िए अजीजों, दूर ना जाए। बदा अल इस्लामो गरीबा, इस्लाम का आगाज कैसे हुआ? गुर्बत से, गरीब। व सयऊदु गरीबन कमा सयऊदु कमा बदा गरीबा, और बहुत जल्द, सयऊदु और बहुत जल्द जैसे गरीब था उसी तरह गरीब बनेगा, बहुत जल्द। सीन किस लिए आता है? माजी है, मुस्तकबिल करीब के लिए आता है। सीन और सौफा फ़ेल मुज़ारे को फ़ेल हाल के माना से निकालते हैं और उसको फ़ेल मुस्तकबिल बनाते हैं। आप उर्दू में कहते हैं मैं खाना खा रहा हूं, अभी खाना खा रहा है ना, अब आइंदा के लिए कहेंगे मैं खाना खाऊंगा। ये क्या है? ये फ़ेल मुस्तकबिल है। अरबी ज़बान में फ़ेल मुस्तकबिल और फ़ेल मुज़ारे हाल जो है, इनका सीगा एक होता है, लेकिन उसके फ़ेल मुज़ारे में पहले या सीन लाते हैं, असीन या लफ्ज सौफा। तो ये सौफा या कहेंगे या सीन कहेंगे तो ये अनकरीब के लिए आता है, आइंदा के लिए आता है। सौफा तो में तौसिआ ज्यादा है, सीन में तौसिआ कम है। तो फरमाया बदा अल इस्लाम गरीबा व सयऊदु कमा बदा गरीबा, और बहुत जल्द दोबारा इस्लाम बेकस हो जाएगा, बेयार हो जाएगा, बेमुनिस हो जाएगा, अकेला हो जाएगा, यानी इसके मानने वाले बहुत कम होंगे, इसके अंसार बहुत कम होंगे। तूबा एक शजरा है जन्नत में, यानी और ये तहसीन के लिए भी है तूबा। फतूबा लिल गुरबा, जन्नत का शजरा है गुरबा के लिए। वो कम लोग जो गरीब लोग हैं, जो अकेले लोग हैं, उन्हें बहुत कम लोग जो इस्लाम की इत्तिबा करेंगे, नुसरत करेंगे, या मसलन क्या आलीशान लोग हैं वो लोग, तूबा क्या आक़िबत बखैर लोग हैं वो लोग जो इस्लाम के मानने, वो चंद लोग इस्लाम के मानने वाले होंगे, ठीक है ना। अजीजों, शरह देखिए लीजिए, ये मुस्लिम के बहुत से पुराने शुरू में से एक शरह है, काजी अय्याज यहसुबी की शरह इकमालुल मुअल्लिम बिफवाइद मुस्लिम। ये मुतवफ़ा है सन 544 की, जुज़े अव्वल, छपा है सन 1998 में, दारुल वफा, भले ज़ाहिरन काहिरा में दारुल वफा में मंसूरा मिस्र में छपा। अच्छा, यहां पे मुलाज़ा फरमाई सफ़ा 456 में, बदल इस्लाम गरीबा, उसी जिस हदीस की बात हो रहा है। वज़ाहिरुल हदीस अल उमूम, हदीस का मतलब आम है। व अन्न अल इस्लाम बदा फी अहाद मिन अन्नास,
اسلام کی آغاز کس طرح ہوا کہ بہت کم چنے ہوئے لوگ مسلمان ہوئے تھے. شروع میں تو مسلمان بہت کوئی بات ہی نہیں سنتا تھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم. بعد میں کچھ لوگ مسلمان ہو گئے. پھر ہجرت کے قریب تعداد زیادہ ہو گئی لوگوں کی. مدینے کے لوگ ان میں سے کچھ مسلمان ہو گئے. انہوں نے دعوت دی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ آنے کے. پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کیا, مدینہ چلے گئے. پھر وہاں پہ مزید لوگ مسلمان ہو گئے. پھر فتوحات آ گئے. پھر اسلام کا انتشار ہو گئے. ٹھیک ہے نا, تعداد بڑھ گئی مسلمانوں کی. تو اسلام جو ہے شروع میں کچھ لوگ آحاد من الناس, کچھ لوگوں میں تھا. تو یہ آغاز غربت جو ہے, اس کا مطلب کیا ہے کہ اسلام جو ہے بہت کم ماننے والے تھے اس کے ابتدا میں. وقلت, اس کے ماننے والے بہت کم تھے. ثم انتشر وظہر, پھر اسلام جو ہے منتشر ہو گیا. اسلام کا دائرہ بڑھ گیا. وظہر, اور اسلام پیروز ہو گیا. ثم سيلحقه النقص والاختلاف, پھر حدیث کا مطلب یہ ہے کہ بہت جلد دوبارہ اسلام میں جو ہے وہی تعداد ماننے والے اس تعداد میں کمی آ جائے گی. اسلام میں اختلاف ہوگا, حق کے ماننے والے بہت کم ہوں گے. اللہ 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 اللہ, سبحان اللہ سبحان اللہ. حتى لا يبقى ايضا الا في آحاد وقلة كما غريبا كما بدأ. شیعوں کا کیا عقیدہ ہے؟ شیعوں کا یہ عقیدہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد لوگوں نے اسلام کو چھوڑ دیا. ظاہری لحاظ سے وہ مسلمان تھے, لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سب وصایا انہوں نے اپنے پیر کے تلے رکھ دیا. سمجھ میں آئی نا؟ یہ کوئی عجیب بات نہیں ہے. وہی لوگ جو حیات رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ان سے بے احترامی کرتے تھے, کفر بکتے تھے. میں آپ کو دکھاؤں گا انشاءاللہ تبارک و تعالی. آئے گا حدیث قرطاس پہ, یہ طاہر قاضی بات کرے گا, ہم بھی بات کریں گے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بہت مظلوم تھے. ایسے قوم میں جن کو نہ ادب ہے نہ تہذیب ہے, معجزات دیکھ کر اس کے باوجود نہیں ایمان لاتے. ایمان لائے بھی تو ایک ظاہری سا اسلام لاتے ہیں, اس کے باوجود ان کو اپنی دنیا کی فکر رہتی ہے. سمجھ میں آ رہی نا؟ اور بہت جلد نقصان اور اختلاف اسلام کا دامن لے گا, حتیٰ کہ نہیں بچے گا. الا فی آحاد وقلۃ غریبا کما بدا, کہ اسلام کچھ لوگوں میں رہ جائے گا, باقی لوگ بس اسلام کو چھوڑ دیں گے. جیسے اسلام شروع میں غریب تھا اسی طرح غریب بن جائے گا. فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم. تو کہاں بات آپ کی ہے نا طاہر قادری صاحب, کہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے بعد جو اکثریتی طبقہ ہوگا وہ حق پہ ہوگا. یہ تو کلام پاک ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ بہت جلد اسلام ابھی پھیل گیا ہے, اس میں بہت لوگ شامل ہو گئے, لیکن بہت جلد جو ہے اسلام کو لوگ چھوڑ دیں گے. اور شرح میں نے بھی اپنی نہیں کی, قاضی ایاز کی شرح آپ کو دکھایا. ان میں سے جو جماعت مخالفین کے کچھ لوگ ہیں کہتے ہیں یہ آخر الزمان کے متعلق ہے. یہ ان کے مثلا یہ کہ جو ترجمہ کرتے ہیں یا شرح کرتے ہیں اکثر شروع میں کہتے ہیں یہ آخر الزمان کی طرف. اگر آخر الزمان کا ہوتا تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیتے کہ آخر الزمان کی بات کر رہا ہوں, میں ابھی یہ کی بات نہیں کر رہا ہوں. انہوں نے جو لفظ کیا سین, سین جو ہے وہ مستقبل قریب کے لیے آتا ہے. بہت سارے جو آپ کے ہیں, آپ کے کیا کہتے ہیں, اکابر محققین نے اس بات پہ کیا کیا ہے ان لوگوں نے, اس بات پہ انہوں نے تنصیص کیا